अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की एक नज़्म है, जिसका पहले मिसरे के पहले अल्फाज हैं, हर लहजा है मोमिन की नई शान नई आन। इसके अशार की हम कोशिश कर रहे हैं डिस्कशन इस पे करने की, उसकी तशरीह करने की। आज जो दो अशार हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, एक है कि हम सायाए जिब्रील अमी बंदाए खाकी है, इसका नशे मन ना बुखारा ना बदख्शां। फरमाते हैं कि जो बंदा खाकी है, जो मट्टी का पुतला है, जो हम आम लोग हैं, जो आम मुसलमान हैं, जो आम मोमिन हैं, वो जो हैं वो बेसिकली ना तो उनका ताल्लुक किसी शहर से है, किसी वतन से है, एक एतबार से किसी देश से उनका ताल्लुक नहीं है, क्योंकि वो तो बेसिकली जिब्रील अमी के हमसाए हैं, हमसाया जिब्रील अमी हैं। और जिस तरह जिब्रील अमी अमीन वही थे, वही लेके आते थे अंबिया के पास, और उनका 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 डेजिग्नेशन, उनका टास्क जो उनके ज़िम्मे था वो ये था कि वो अल्लाह ताला से पैगाम लेते थे और वही की सूरत में ला के दे देते थे। आसमानों से नीचे फ्लाई करके आते थे और आके अंबिया को दे के जाते थे। तो बेसिकली जो ट्रू मोमिन है, जो ट्रू मुसलमान है, उसके भी अल्लाह ताला से उस ऐसे ही ताल्लुकात हैं, ऐसे ही उसकी अल्लाह ताला से गुफ्तगू मुमकिन है, अल्लाह ताला के साथ उसके राज़ व नियाज़ पॉसिबल है, उसका ताल्लुक़ पॉसिबल है, ऐसा जिसमें वो तन्हाई में महफ़िल में अल्लाह ताला के साथ मुंसलिक हो और अल्लाह ताला के साथ उसका कलाम चल रहा हो, ये ऐन मुमकिन है। और ये बेसिकली यानी कि खाक से बना हुआ बंदा है, लेकिन ये ऐसा है जैसे कि जिब्रील के साथ साथ ये भी मूव कर सकता है। ये किताबी बातें नहीं हैं, ये ज़ुबानी कलामी बातें नहीं हैं। ये जो हैं ये बाकायदा इनका इनकी पॉसिबिलिटी है इस मकाम तक पहुँचना, इस पाकीज़गी और तहारत के मकाम तक पहुँचना, अल्लाह ताला को अपने वजूद में इस तरह से उतार लेना, उसके उसके तसव्वुर को, उसके कॉन्सेप्ट को ऐसे अपने अंदर उतार लेना कि आप उस रूहानी कैफ़ियत में पहुँच जाएँ जहाँ पे आप अल्लाह ताला से कलाम कर सकते हों। और ये कोई इम्पॉसिबल बात कतई नहीं है, जिसको लोग समझते हैं कि ये पॉसिबल नहीं है कि अल्लाह ताला से आप कलाम कर सकें। आप अल्लाह ताला से कलाम कर सकते हैं। अगर आप गौर करें तो जो इस्तिखारा आप करते हैं, चाहे आप सो के करें, चाहे आप तस्बीह के थ्रू करें, लेकिन अगर सही इस्तिखारा करने वाले लोग मौजूद हों, अल्लाह वाले और सही मानों में पाक साफ़ लोग हों, तो अल्लाह ताला से वो पूछते हैं इस्तिखारा के थ्रू कि फ़लाँ काम किया जाए या ना किया जाए। तो उनको जो हिंट होता है वो बुनियादी तौर पे कोई जिन भूत नहीं दे रहा होता, कोई मुवक्किल नहीं दे रहा होता। ऐसे लोगों को जो अल्लाह की विलायत जिनको अल्लाह ताला ने दी होती है, जो अल्लाह के पाक साफ़ और बड़े ईमानदार और बड़े मोमिन लोग होते हैं, वो दे गेट क्लूज़ फ्रॉम अल्लाह ताला। तो इस तरह से उनका अल्लाह से कलाम ही हो गया। जब इस्तिखारे में उन्होंने अल्लाह से बात पूछी और अल्लाह ने उनको हिंट दे दिया, तो दैट मीन्स कि आपका मुकालमा हो गया अल्लाह ताला के साथ। ये अनहोनी बात नहीं है, लेकिन चूँकि हम लोग इसकी प्रैक्टिस नहीं करते, हम मुराकबा नहीं करते, हम तस्बीह नहीं करते, हम ज़िक्र इलाही को डूब के नहीं करते, उसको पूरा दिल में उतार के नहीं करते। जैसे कहा गया कि जो नमाज़ है वो बेसिकली वो अल्लाह ताला से गुफ्तगू है, तो गुफ्तगू तो एक तरफ़ा कभी भी नहीं होती। ये गुफ्तगू तो दो तरफ़ा होती है। दैट मीन्स जब आप अल्लाह ताला से कहते हैं कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, तो अल्लाह ताला कैसे मुमकिन है कि वो आगे से आपको जवाब ना देता हो। हकीकत ये है कि हमारी वो कैपेसिटी नहीं होती, हमारा वो लेवल नहीं होता, हमारे इस्तगराक की सतह वो नहीं होती कि हम अल्लाह के कलाम को सुन सकें। वरना जैसे हम किसी बड़े की तारीफ़ करते हैं दुनिया में, मैं मिसाल के तौर पे कह रहा हूँ, तो कभी हो नहीं सकता कि आप किसी से कहें कि जी आपने ये खूबी या आप बहुत अच्छे हैं, तो वह जवाबन कुछ भी आगे से ना कहे कि आप में भी ये बात पाई जाती है, आप भी बहुत अच्छे हैं। तो सिमिलरली अल्लाह ताला की जब आप हम्द सना करते हैं, तो ये हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला की तरफ से जवाब ना आता हो। लेकिन हमारे पास वो वसाइल नहीं हैं, वो नज़र बहम ना पहुँची कि मुहीत हुस्न करते, तेरी दीद के वसीले खदो-ख़ाल तक ना पहुँचे। ये फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ ने कहा था। और फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ से याद आया कि फ़ैज़ जैसे बंदे ने भी इक़बाल के ऊपर बहुत लिखा हुआ है, अल्लामा इक़बाल के ऊपर। और वो लोग जो इक़बाल को नहीं समझते हैं, इक़बाल के पाए तक नहीं पहुँच पाते, सतही तौर पे उनको देखते हैं और छोटे-छोटे शेरों को पकड़ के और उसी को जो है वो उसको ग्राइंड करते रहते हैं, कि लड़ा दे ममोले को शाहबाज से। तो फ़ैज़ इसके लिए इक़बाल पे तबसरा करने के लिए आपको फ़न शेर का इल्म हो और आपको उस थॉट का,
اس فلسفی کا پتہ ہو جس پہ اقبال چلتے ہیں، قرآن ہے یا حدیث ہے یا اسلام ہے، جو کچھ بھی ہے، تو اگر آپ دونوں طرف سے بے بہرے ہیں تو پھر تو شاید آپ کو بالکل حق نہیں پہنچتا کہ آپ کسی شعر کو اٹھا کے اقبال پہ تنقید کرنا شروع کر دیں۔ تو اگلا شعر ہمارے پاس ہے اسی نظم کا، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ تو یہ فرماتے ہیں علامہ اقبال کہ ہر مومن، ہر مسلمان، ہر مومن، ہر کلمہ گو، ہر صاحب ایمان بیسکلی ہم جب وہ قرآن پڑھتا ہے یا نہیں بھی پڑھتا، لیکن اگر وہ قرآن پڑھنے والا ہے ہم اس کو محض قاری سمجھ رہے ہوتے ہیں، لیکن بعضے اللہ پاک نے ایسے لوگ پیدا کیے ہیں جو جو دکھنے میں ایسے قرآن ہوتے ہیں کہ وہ قرآن پہ پوری طرح عمل پیرا ہوتے ہیں۔ قرآن کے جو احکامات ہیں، جہاں سے قرآن نے منع کیا ہے وہاں سے وہ رکے ہوتے ہیں، اور جن چیزوں کا حکم دیا ہوتا ہے ان پہ وہ چل رہے ہوتے ہیں۔ تو وہ قرآن ہی کی عکاسی کر رہے ہوتے ہیں، شب و روز ان کے قرآن ہی کتابیں ہوتے ہیں، جیسے شریعت کتابیں ہوتے ہیں۔ تو وہ قرآن ہی لوگوں کو عملاً دکھا رہے ہوتے ہیں، سچ بول کے، غیبت نہ کر کے، عدل کر کے، انصاف کر کے، ذکر الہی کر کے، عبادات کر کے، لوگوں کو حقوق پہنچا کے، عفو درگزر کر کے، دین اسلام کے لیے قربانی و اثار کر کے، اور زکوٰۃ دے کے، اور فی سبیل اللہ خرچ کر کے، تو بیسکلی لوگوں کو نقصان نہ پہنچا کے، تعصب نہ رکھ کے، کسی کے بارے میں بدگمانی نہ کر کے، تو ان تمام باتوں سے بچتے ہوئے بیسکلی وہ قرآن ہی کی عملی تفسیر کر رہے ہوتے ہیں۔ جیسے کہ بعض احادیث میں آیا ہے حضرت علی کے بارے میں کہ وہ قرآن ناطق ہیں، یہ جو ہے قرآن پاک ہے، کتاب قرآن صامت ہے، یعنی نہ بولنے والی قرآن ہے، نہ بولنے والی کتاب ہے۔ ظاہری سی بات ہے قرآن بولتا نہیں ہے، قرآن لکھا ہوا ہے، ہم پڑھتے ہیں تو ہم آواز سے پڑھتے ہیں، تو گویا ہم آواز نکالتے ہیں، قرآن آواز نہیں نکالتا۔ قرآن صامت ہے، لیکن ایک قرآن ناطق بھی ہے، یعنی وہ قرآن، ایسا قرآن جو بولتا ہے، بولنے چالنے والا قرآن۔ یہ حضرت علی کے بارے میں رسول خدا کی حدیث ہے کہ حضرت علی جو ہیں وہ قرآن ناطق ہیں۔ تو یہ ان کی تو کوالٹی اپنی جگہ پہ، لیکن ہم آپ عام مسلمان بھی اگر ہم قرآن پہ پوری طرح پیروکار، اس کے پابند ہو جائیں، اس کو فالو کریں۔ فرمایا تھا اقبال نے کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر، تو تارک قرآن ہو کر۔ تو آپ قرآن کو ترک کر کے جو مسلمانوں کی بدحالی ہے، جو لوگ اقبال پہ تنقید کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں پدرم سلطان بود ہمارے بڑے بہت بڑے تھے، ہمارے بڑے بہت بڑے تھے، آج وہ کہاں ہیں؟ آج مسلمانوں میں اتحاد نہیں ہے، اتفاق نہیں ہے، کردار نہیں ہے۔ تو پدرم سلطان بود کی وہ بات کرتے ہیں، لیکن وہ تھے تو صحیح، ان کا وجود تو تھا، اور بعضے لوگ آج بھی اس پائے کے موجود ہیں۔ لیکن شرط کیا ہے کہ آپ قرآن گر تمی خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز با قرآن زیستن، اگر آپ مسلمان بننا چاہتے ہیں تو قرآن سے ہٹ کے آپ مسلمان نہیں بن سکتے جب تک کہ آپ قرآن کو پوری طرح فالو نہیں کریں۔ انہی معنوں میں جو انسان ہے، جو مرد مومن ہے، چونکہ وہ قرآن کا پکا فالوور ہے، پیروکار ہے، اس کی ایک ایک ادا سے قرآن پاک چھلکتا ہے، ایک ایک ادا سے قرآن پاک کی کوئی نہ کوئی نص، کوئی نہ کوئی بات، کوئی نہ کوئی حکم، کوئی نہ کوئی آیت اس سے جھلک رہی ہوتی ہے، اس سے چھلک رہی ہوتی ہے، اس سے دکھائی دے رہی ہوتی ہے، ریفلیکٹ ہو رہی ہوتی ہے۔ دیرفور جو مرد مومن ہے وہ دکھنے میں قاری ہے، قرآن پڑھنے والا ہے یا صاحب قرآن ہے، لیکن حقیقت میں وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے حقیقت میں؟ وہ قرآن خود ہے، بذات خود وہ اپنی ذات میں قرآن ہے۔ تو یہاں پہ ہماری بات آج مکمل ہوتی ہے، ہم آئندہ اگلے شعروں کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔